अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की इस नशिस्त में हम एक अहम मामला जो कि कुछ यजीदी अहले हदीसों की तरफ से किताबों के अंदर छापा जाता है कि इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह का यजीद के हवाले से कुछ मौक़िफ़ जो है उसको तोड़ मोड़ कर पेश किया जाता है। एक किताब अपनी स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं, हम उसके हवाले से आज बात करेंगे जो कि सलाहुद्दीन यूसुफ़ साहब ने लिखी, जो कि यजीदी अहले हदीसों के अंदर एक आला मुकाम रखते थे। अब वफ़ात पा चुके हुए हैं, लेकिन बहरहाल इन्होंने क्या काम किया कि अपनी किताब के पेज नंबर 59 के ऊपर एक उन्वान कायम किया कि यजीद को रहमहुल्लाह कहना ना सिर्फ जायज़ बल्कि मुस्तहब है। ठीक है, यानी यहाँ तक इन्होंने एक उन्वान कायम करके उसके ऊपर इमाम गज़ाली के अक़वाल जो हैं उनको नक़ल किया। तो ये हमारे हाथ में एक किताब है अय्याम यजीद। ठीक है, ये किताब भी एक अहले हदीस आलिम दीन मुस्तफ़ा अल-मुसफ़ी साहब ने लिखी। उन्होंने इस किताब के अंदर इसका बहुत अच्छे तरीके से जवाब पेश किया। पहली बात तो ये कि कभी भी आप कोई भी अहले हदीसों का आलिम दीन हो, उससे कोई भी मामला पूछें और उसको कहें कि इमाम गज़ाली की ये राय है, तो वो उसको फ़ौरी किक कर देगा कि ये तो सूफ़ी थे, इनकी क्या एतबार इनकी राय का, ये तो बड़ी ज़ईफ़ और मौज़ू रवायतों से काम चलाया करते थे। लेकिन जब यजीद को रहमहुल्लाह कहने का मामला आ गया, तो यहाँ पर यजीद भी बचाने के लिए या उसके लिए मग़फ़रत की या रहमत की दुआएं करने के लिए या उसको एक टाइटल देने के लिए, रहमतुल्लाह अलैह कोई दुआ इस तरीके से नहीं है कि आपकी दुआ से उसने रहमतुल्लाह अलैह हो जाना है। ये एक समझ लीजिए शार है मुसलमानों का किसी नेक बंदे के लिए, किसी अच्छे बंदे के लिए, कि मुसलमान उसके नाम के साथ रहमहुल्लाह ताला लगाते हैं ताकि एक उसको एक यूनिकनेस भी हासिल हो और उसके लिए दुआइया कलमात भी आम लोगों में जारी हों। लेकिन एक बंदा जो फ़िरौनियत के लेवल पे हो, जैसे यजीद गुज़रा है, उसके लिए इन कलमात का इस्तेमाल करना कैसा है, तो इसका जवाब अय्याम यजीद किताब के अंदर दिया। इसका हम पहले एक दफ़ा रिव्यू भी पेश कर चुके हैं, इसका लिंक भी इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में दे देंगे इसके रिव्यू का। तो इन्होंने 304 नंबर की सफ़ा है, उसके ऊपर इन्होंने एक शुबा कायम किया कि इमाम गज़ाली ने यजीद के बारे में अपने एक फ़तवे में वाज़ह तौर पर लिखा है, यजीद पर लानत करना जायज़ नहीं, क्योंकि ये साबित नहीं कि इसने हज़रत हुसैन के कत्ल का हुक्म दिया हो। अब इसका अज़ाला इन्होंने कैसे किया है इस वहम का, वो सुनिए। आप फरमाते हैं 305 पेज के ऊपर, हम अवामुन्नास से दरख्वास्त करेंगे कि वकलाए यजीद से इमाम गज़ाली के बारे में मालूम करें कि ये इमाम गज़ाली के बारे में क्या राय रखते हैं। दीगर मसाइल में ये लोग इमाम गज़ाली को गालियाँ देते नहीं शर्माते, कभी इन्हें गुमराह सूफ़ी कहते हैं, कभी गुमराह फ़लसफ़ी करार देते हुए इनकी किताबों का मुताला करने से रोकते हैं। लेकिन जब मसला यजीद छिड़ता है तो फिर गज़ाली गुमराह सूफ़ी नहीं रहते, बल्कि हुज्जतुल इस्लाम और इमाम गज़ाली बन जाते हैं। क्या ऐसा मामला तो नहीं जब तहकीक का नशा चढ़ता है तो इमाम गज़ाली गुमराह सूफ़ी नज़र आने लगते हैं, लेकिन जब इश्क़ यजीद से बेखुद हो जाते हैं, यानी यजीदी अहले हदीस, तो वही गज़ाली जिन्हें गुमराह सूफ़ी करार दिया था फ़ौरन हुज्जतुल इस्लाम नज़र आने लगते हैं। सबसे पहले इमाम गज़ाली के बारे में अपनी राय वाज़ह करें ताकि इनकी दलील खुद फना के घाट उतर जाए। लोग बरसरे आम इन्हें रोक कर पूछेंगे, इमाम गज़ाली तो तुम्हारे यहाँ सूफ़ी गुमराह हैं, फिर इनकी बात दलील के तौर पे क्यों पेश करते हो। रहा इमाम गज़ाली का यजीद के बारे में फ़तवा, तो सवाए चंद नाज़बियों के उसे किसी ने नहीं सराहा। मुहक़्क़िक़ आलिम ने इमाम गज़ाली की इस बात को बेनज़र तहसीन नहीं देखा, बल्कि तरदीद ही की है, यानी बड़े बड़े उलमा ने इसकी तरदीद ही की है। इल्लामा मक़बली रहमहुल्लाह ने इमाम गज़ाली का रद्द लिखते हुए कहा, अल्लामा शामिख़ किताब के अंदर 368 पेज के ऊपर कहते हैं कि यजीद को अच्छा बनाकर पेश करने वालों में इमाम गज़ाली भी हैं, लेकिन वो अपनी तमाम कारगुजारियों में एक शख्स की तरह हैं जो रात को लकड़ियाँ चुना करता है। बसा औक़ात वो लकड़ियों के साथ सांप बिच्छू भी जमा कर लेता है, इसे मालूम ही नहीं होता कि इसने क्या कुछ जमा कर लिया है। याद रहे इमाम मक़बली रहमहुल्लाह वो आलिम हैं जिन्हें इमाम शौकानी रहमहुल्लाह ने अल-बद्र ताले में मुज्तहिद करार दिया है। क़ारीन किराम बुक आगे वो इबारत ख़त्म होगी, आगे कहते हैं
قارئین کرام وکلائے یزید کی مکاری ملاحظہ کیجئے، امام صاحب کا مکمل فتویٰ پڑھیں اور بار بار پڑھیں، یعنی امام غزالی کا۔ امام صاحب نے پورے فتوے میں کہیں بھی نہیں لکھا کہ یزید ولی کامل تھا، ٹھیک ہے، یعنی ولی کامل تھا، جبکہ امام غزالی نے اس فتوے میں تو کہا ہے یہ نمبر 1 یزید پر لعنت کرنا جائز نہیں، نمبر 2 ثابت نہیں کہ اس نے امام حسین کے قتل کا حکم دیا ہو۔ اہل ذوق اگر بنظر غور مشاہدہ فرمائے تو امام صاحب کے کلام میں تضاد محسوس کریں گے۔ پہلے فرمایا قتل ثابت نہیں لہٰذا لعنت کرنا جائز نہیں، آگے چل کے فرماتے ہیں اگر قتل کا حکم بھی دیا ہوتا پھر بھی اس پر لعنت کرنا جائز نہ ہوتا۔ یعنی یہ کیسا تضاد ہے امام غزالی صاحب کے فتوے کے اندر۔ اگر وکلائے یزید امام غزالی ہی کی عبارت پر فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو امام صاحب کی ایک اور عبارت پیش خدمت ہے۔ امام صاحب اپنی کتاب احیاء العلوم میں لکھتے ہیں جب یزیدی فوج نے حضرت حسین علیہ السلام کے سامنے پڑاؤ ڈال لیا اور آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ لوگ بالضرور قتل کر کے رہیں گے تو آپ کھڑے ہوئے اور خطبہ ارشاد فرمایا۔ احیاء العلوم جلد 4 صفحہ نمبر 398 کے اوپر اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے جو امام غزالی نے خطبہ نقل کیا امام حضرت حسین کا۔ حالات جو صورت اختیار کر چکے ہیں وہ تم جانتے ہو، دنیا بدل گئی، اجنبی بن گئی، دنیا میں جو خیر تھی وہ جاتی رہی، اب تو دنیا تیل کے اس تلچھٹ کی طرح ہی رہ گئی ہے جو برتن میں باقی رہ جاتی ہے۔ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا اور باطل سے اجتناب نہیں کیا جا رہا ہے، بلکہ اب تو حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ مومن کو چاہیے کہ اللہ سے ملاقات کی رغبت رکھے۔ میں تو ان حالات میں موت کو سعادت سمجھتا ہوں، ظالم لوگوں کے ساتھ جینا جرم تصور کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ امام غزالی کی عبارت انہوں نے نقل کی کہ حضرت حسین نے کیا وہاں پہ فرمایا۔ قارئین کرام آگے یہ صاحب کتاب کہتے ہیں کہ قارئین کرام یہ ہے سلطنت یزیدیہ کا حقیقی چہرہ جسے امام غزالی نے بے نقاب کر دیا ہے۔ کیا وکلائے یزید اسے تسلیم بلکہ برداشت کر پائیں گے؟ الحمدللہ امام غزالی ہی کی عبارت سے ثابت ہو گیا کہ یزید کے دور اقتدار میں باطل کا دورہ تھا اور حق کو پس پش ڈال دیا گیا تھا۔ اللہ والوں کو دور یزید میں سانس لینا مشکل ہو گیا تھا، حتیٰ کہ اہل ایمان دور یزید میں زندگی پر موت کو ترجیح دینے لگے تھے۔ ناصبی حضرات پر لازم ہے کہ وہ اس خطبے پر بھی کامل یقین رکھیں۔ ٹھیک ہے، یعنی اس سے یہ پتہ چل گیا کہ اگر آپ نے امام غزالی کی یزید کے دور کے حوالے سے بات لینی ہے پوری لیں کہ وہ حضرت حسین کے بارے میں کیا فرما رہے تھے کہ حضرت حسین یہ تک فرما رہے تھے کہ ظلم کا دور ہے۔ تو آپ خود سوچئے کہ ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق بلند کرنے والا سید الشہداء ہوتا ہے، تو جو کہ امام حسین نے کیا۔ تو اس سے یہ پتہ چل گیا کہ اہل حدیث کے اندر ایسے سے لوگ بھی موجود ہیں جو حضرت حسین کی وکالت بھی کرتے ہیں اور ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ یزید کی وکالت کرتے ہیں۔ اور اسی کے اندر ایک اور چیز جو کہ انہوں نے یزیدی اہل حدیث جو گزرے ہیں جناب صلاح الدین یوسف صاحب، ہم ان کی اس عبارت کا بھی انشاءاللہ آگے کسی ویڈیو کے اندر رد پیش کریں گے جس کے اندر انہوں نے امام غزالی کے حوالے سے بھی دعویٰ کیا اور خود بھی دعویٰ کیا اس حوالے سے کہ جناب اس کا تو قتل حسین کا آرڈر یا اس کا حکم دینا ثابت نہیں ہے۔ تو یہ بھی انشاءاللہ، اور ایون ان لوگوں کو احمق لکھا کہ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ قتل حسین کا دعویٰ ثابت نہیں ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر یزیدی اہل حدیث صلاح الدین یوسف صاحب کے اس مغالطے کا یا اس جھوٹ کا بھی انشاءاللہ جواب پیش کریں گے، کوشش کریں گے۔ اس کتاب میں بھی اس کا جواب ہے، اس کتاب سے بھی اور دیگر حوالہ جات سے بھی وہ بات پیش کریں گے، اور پھر اہل حدیثوں سے پوچھیں گے کہ کیا اپنے ان اکابرین کو بھی آپ احمق کہیں گے جنہوں نے یزید کا آرڈر دینا قتل حسین کے لیے نقل کیا ہوا ہے۔ تو اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں حسینی اہل حدیثوں کے اوپر، اور اللہ تعالیٰ ان یزیدیوں کو جو کہ حضرت حسین کی بجائے وکلائے یزید بنے ہوئے ہیں، اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔